अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज एक ऐसा हादसा आपके सामने बताने वाला हूँ। जो हादसा मैंने सुना ना तो वाकई में मेरा कलेजा दहल गया। दोस्तों, यकीन जानिए आज के लोगों का मिजाज क्या हो चुका है कि समझ में नहीं आता है कि भाई किस दौर में लोग जी रहे हैं। ख़बर ही नहीं है कि उसे भी इस दुनिया से जाना है। जिस तरह से पहले के लोग आए चले गए, उस तरह से अब के दौर के लोग भी इस दुनिया से चले जाएंगे। लेकिन हैरत है दोस्तों, इतने ज़्यादा तकब्बुर गुरूर भरे हुए होते हैं लोगों के अंदर, इतनी ज़्यादा नफ़रत लोगों के दिलों में होती है दूसरे के लिए कि समझ में नहीं आता है कि कब क्या बोलना चाहिए, कब क्या नहीं बोलना चाहिए। अगर उन्हें थोड़ी इज्जत मिल जाए तो वो अपने आप को समझता है कि हमारे आगे अब कोई है ही नहीं है। ये जो आज बातें आपके सामने बताने वाला हूँ ना, ये हादसा से कम नहीं है। पहले आप एक कॉल रिकॉर्डिंग सुने दोस्तों। यकीन जानिए जब मैंने ये सुना तो मेरी कैफियत जो थी वो अजीब सी हो गई। आप पहले कॉल रिकॉर्डिंग सुन लें, उसके बाद मैं इस पर मुकम्मल जानकारी आपको बताने वाला हूँ कि आखिर ये इसकी हकीकत क्या है और आखिर मैं इतने ज़्यादा इमोशनल के साथ और हैरत के साथ ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ। पहले आप 1.5 मिनट की ऑडियो सुने, उसके बाद मैं आपके सामने इस पर बात करूँगा। आप सुने दोस्तों, हैरत होगी। क्या बोला? अब यहाँ पे आपका कोई यहाँ पे नहीं होगा। जो तनख्वाह मिल गया, बाकी जो बकाया तनख्वाह मिल जाएगा आपको। पांच को फायदा नहीं है आपको अब। मतलब नहीं समझ रहे हैं। अरे आपको यहाँ से रिजेक्ट मतलब आउट किया गया है, समझ गए अब? आराम से बोलिए ना। हाँ तो सही, अब मैं आराम से बोल रहा हूँ। इतना बोल रहे हैं तो नहीं समझ में आ रहा आपको? आराम से बोला करिए, इतना तेज बोलने से क्या हाँ, होता है? तरीके से मैं बोल रहा हूँ। यहाँ सारे अवाम बैठे हुए हैं, सारे बातचीत हुआ। आपका जो तनख्वाह 7 तारीख तक 4 तारीख तक मिल गया, बाकी जो बकाया है वो बकाया आपको मैं फोन पे कर दूंगा। जो मीटिंग वाली बात है, मतलब मीटिंग में यहाँ रखा गया है सारी बात को। सारे कहना है कि अगर बात हो गई उनको निकालने की तो उनको भाई हिसाब किताब दे दिया जाए। तो आप मतलब क्या नाम है कि अभी उस वक्त बोलेंगे, क्या नाम है कि जुम्मा जुम्मा बात होगी, फिर अभी आप बात नहीं, करिए। अभी हम यहाँ मीटिंग रखे हैं भाई। जुमा किसने देखा है? कल को मर जाएगा तो यहाँ सारे लोग यहाँ बैठे हुए हैं। यहाँ पे मैं अकेला नहीं बैठा हूँ, इस पर बात हो रही है। अच्छा हाँ जी हाँ, जो आपको पैसा है वो पैसा मिल जाएगा आपको। कल आपको आने की जरूरत नहीं है। अच्छा। जी हाँ जी हाँ, जो पैसा होगा कपड़ा है वो कपड़ा ले जाएंगे यहाँ से। हाँ, सामान जो होगा अपना आके ले जाएंगे। हाँ, सुन लिए दोस्तों। इसके अलावा 2 मिनट की और ऑडियो है दोस्तों, जिसमें इस तरीके से वहाँ के जो ज़िम्मेदार हैं, जो सदर हैं, इस तरीके से बात कर रहे हैं गोया कि लगता ही नहीं है कि इसे मरना है, इसे इस दुनिया से जाना है। लगता ही नहीं है। इसके अंदर इतने ज़्यादा तकब्बुर गुरूर भरा हुआ है। दोस्तों, हकीकत ये है कि एक हाफिज़ साहब थे, उनकी फ़ोटो भी आप देख लें। हाफिज़ साहब थे तो ये एक जगह पे गए इमामत करने के लिए, ताकि वहाँ के लोगों को दीनी तालीम से वाबस्ता किया जाए, लोगों को हकीकत समझाया जाए कि भाई हमारे दीन की हकीकत क्या है, क्या बातें सही है, क्या गलत है। इमामत करने के लिए गए। उसके बाद जाने के बाद वहाँ जो है कुछ दिन रहे। उसके बाद उनकी तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई। इतनी ज़्यादा ख़राब हुई उनकी तबीयत के ब्लड वगैरह निकलने लगा, है ना, खून वगैरह निकलने लगा, जिसकी वजह से वो फ़ौरन वहाँ के जो भी ज़िम्मेदार थे उनसे छुट्टी लिए। उसके बाद ये घर वापस आ गए। इलाज वगैरह चलने लगा। काफ़ी दिन हो गया, चूँकि इनकी जो बीमारी थी वो दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही थी। इनका इलाज सही नहीं हो रहा था, ठीक है, इनकी बीमारी सही नहीं हो रही थी। जब 1 हफ़्ता से ज़्यादा हो गया तो फिर ऐसी कैफियत में वहाँ के लोगों ने फ़ोन किया, हाफिज़ इमामुद्दीन साहब के पास फ़ोन किया, और वहाँ के लोगों ने कहा कि भाई आपको यहाँ से रिजेक्ट कर दिया गया है, आपको यहाँ से आउट कर दिया गया है, अब आपको यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है। सोचें दोस्तों, ये सब जुमले इस्तेमाल हो रहे हैं। इसके अलावा बहुत सारी बातें कही गई है कि आपको यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है, जो पैसे हैं आपको फ़ोन पे के ज़रिए से दे दिया जाएगा। सोचें दोस्तों, ऐसे जुमले इस्तेमाल हो रहे हैं, समझ में नहीं आता है कि ऐसे अशख़ास के लिए मैं क्या बोलूँ। वो शख्स जो फ़ोन पे बात कर रहा था, जो ज़िम्मेदार था, उसका नाम और पता मैं नहीं बता सकता हूँ, लेकिन आप इतना समझ लें दोस्तों कि वहाँ के जो भी ज़िम्मेदार थे किस कदर
مجھے حیرت ہوتی ہے دوستوں کہ کیا اس کے ذہن میں بھرا ہوا ہے کہ ایک حافظ قرآن کے لیے، قاری قرآن کے لیے ایسے جملے استعمال ہو رہے ہیں جو سننے میں عجیب سا لگ رہا ہے۔ آپ کو بتا دیتا ہوں دوستوں، ایک عالم جب عالم دین بنتا ہے، مولانا بنتا ہے، مفتی بنتا ہے، یا ایک حافظ قرآن بنتا ہے تو کتنی مشقتیں ہوتی ہے آپ کو بتا دیتا ہوں۔ گھر بار کو چھوڑ کر کے، ماں باپ کو چھوڑ کر کے، بھائی بہن کو چھوڑ کر کے، اپنے وطن عزیز کو چھوڑ کر کے کہیں اور جانا پڑتا ہے، اور کہیں اور جانے کے بعد مدرسے میں داخلہ لیا جاتا ہے اور پھر وہاں رہنا پڑتا ہے۔ یہ نہیں دیکھتے ہیں جو علم حاصل کرتے ہیں، جو تعلیم حاصل کرتے ہیں، وہ یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ ہمیں کھانا کیا مل رہا ہے۔ بھائی ہمیں تو گھر میں بہت اچھے طور پر مل رہا تھا، سبزی مل رہی تھی، دال روٹی ہے نا، چاول، ساری چیزیں گھر میں مل رہی تھی، پر یہاں مدرسے میں تو صرف دال اور چاول ہے، وہ بھی دال اور چاول جو لو کوالٹی کا ہے وہ دے رہا ہے۔ ہم کیوں رہیں یہاں؟ ہم کیوں مدرسے میں رہیں؟ یہ سب نہیں سوچتے ہیں جو علم حاصل کرتے ہیں۔ یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ بھائی ہمیں زمین پہ سلا دیا گیا ہے، ہمیں نیچے جو ہے سونے کے لیے کہا جا رہا ہے، جبکہ ہم گھر میں عیش و عشرت کے ساتھ سوتے تھے، عیش و عشرت کے ساتھ رہتے تھے، اچھے طور پر کھانا کھاتے تھے، اچھے طور پر پہنتے تھے، لیکن مدرسے میں ہمیں زمین پہ کیوں سونے کے لیے کہا جا رہا ہے؟ ایسا کچھ نہیں سوچتے ہیں جو علم حاصل کرتے ہیں۔ طرح طرح کے مشقتیں، طرح طرح کی پریشانیاں، آزمائشیں مدرسے میں تعلیم حاصل کرتے وقت ہوتی ہے، لیکن کچھ نہیں سوچتے ہیں، بس یہ سوچتے ہیں کہ ہم اپنے علاقے کے لوگوں کو دینی تعلیم سے وابستہ کریں گے، ہم اپنی قوم کو دینی بات بتائیں گے تاکہ وہ بھی کل میدان محشر میں، جنت میں وہ بھی داخلہ لے سکے۔ قوم کی بہتری کے لیے، قوم کے فائدے کے لیے لوگ 7 سال، 8 سال، 9 سال، 10 سال مدرسے میں رہ کر کے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں رہ کر کے تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ کیوں؟ اس وجہ سے تاکہ لوگوں کا بھلا ہو۔ لیکن آج کے لوگ اس طور پر لہجہ بدل چکا ہے دوستوں، اس طور پر اس کا انداز بدل چکا ہے کہ 6,000 دیے جاتے ہیں امامت میں، 7,000 8,000 دیے جاتے ہیں، اور ان کا لہجہ دیکھیے، اس طور پر بات کرتے ہیں گویا کہ لگتا ہے کہ ان کے نوکر ہیں۔ نوکر سے بھی اس طرح بات نہیں کی جاتی ہے جس طور پر آپ کو میں نے کال ریکارڈنگ سنایا ہے، اس طور پر نوکر سے بھی نہیں بات کی جاتی ہے جس طور پر آج کے لوگ امام صاحب سے بات کرتے ہیں۔ سوچیں دوستوں، ان کے خیال میں اگر ذرہ برابر بھی یہ بات ہوتی کہ میں ان کے سامنے، ان کے پیچھے میں نماز پڑھا ہوں، یہ ہمارے امام ہیں، گاؤں کے امام ہیں، علاقے کے امام ہیں، ہم ان کو ایسے جملے نہیں بول سکتے ہیں، ان کے خیال میں اگر آیا ہوتا تو پھر یہ ایسے جملے بولتے ہی نہیں۔ لیکن ذہن میں تکبر، غرور، گھمنڈ بھرا ہوا ہے کہ بھائی ہم صدر ہیں، بھائی ہم سیکریٹری ہیں، ہم صدر اعلیٰ ہیں علاقے کے، ہم جو چاہیں کر سکتے ہیں۔ بھائی آپ کو بھی اس دنیا سے جانا ہے، کل میدان محشر میں آپ کو بھی جواب دینا ہے کہ آپ صدر تھے گاؤں کے، آپ صدر تھے علاقے کے، آپ نے کیا کیا؟ کیا آپ اس وجہ سے صدر بنے ہیں کہ آپ اپنے امام صاحب پر اپنا رعب دبدبا رکھ سکیں؟ کل میدان محشر میں سب سے سوال ہوگا جو بھی ذمہ دار ہیں، ٹھیک ہے؟ حیرت ہوتی ہے دوستوں ایسے لوگوں سے جو عالم دین سے، جو حافظ قرآن سے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ جن کا میں نے نام بتایا نا دوستوں، حافظ امام الدین صاحب، ان کی آواز بہت ہی اچھی ہے۔ جب قرآن مقدس کی تلاوت کرتے ہیں تو یقین جانیے آپ سنیں گے تو آپ کو بہت ہی زیادہ خوشی ہوگی اور بہت ہی زیادہ آپ کو سکون ملے گا۔ بہت اچھی آواز ہے۔ تو اللہ پاک نے جو کچھ لوگوں کو ہنر دیا ہے، وہ اگر استعمال کرتے ہیں دینی کام میں تو لوگ اس کی اہمیت نہیں سمجھتے ہیں، ہے نا؟ اگر کسی دوسرے غلط کام میں اس کو استعمال کیا جائے، گانے وغیرہ میں استعمال کیا جائے تو لوگ خوب تعریف کریں گے، ہے نا؟ جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ جب ہنر ہے اور دینی کام میں وہ اپنا ہنر استعمال کر رہے ہیں تو اس کی تعریف کرنی چاہیے۔ دوستوں آپ سے گزارش ہے کہ کوئی بھی اگر اس طرح کے مزاج کے لوگ ہوں جو بہت ہی زیادہ تکبر غرور میں رہتے ہوں اور صدر کی حیثیت سے ہوں تو آپ ان کو سمجھائیں، ہو سکے تو آپ ایسے اشخاص کو صدر کے لیے انتخاب کریں جن کا مزاج بالکل اچھا ہو، جو کسی سے بدسلوکی نہ کریں، سب سے ایک طرح سے باتیں کریں اور اچھے لہجے میں بات کریں، ٹھیک ہے؟ گزارش ہے کہ اس کلپ کو شیئر کریں تاکہ اس طرح کے لوگوں کی اصلاح ہو سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔